बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल कादिर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। आज तारीख़ है 4 मई और दिन है मंगल का। अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास ख़त्म हुआ। इस इजलास में डोमेस्टिक सूरत हाल के साथ साथ कुछ बैन-अल-अक़वामी सतह पर होने वाले मामलात का तफसीली जायज़ा लिया गया है, जिनमें सबसे अहम यूरोपीय यूनियन की वो करारदाद है जिनका आजकल पाकिस्तान में काफ़ी चर्चा है। क्या ये करारदाद पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत के मुतरादिफ है या नहीं, इस सारे मामले का जायज़ा लिया गया और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान डट गए हैं। वाज़ेह पैगाम दिया कि तौहीने रिसालत या नामूस रिसालत के मामलात पर जो कानून साजी है उसमें किसी किस्म की तब्दीली नहीं होगी। वफाकी काबीना के इजलास में क्या हुआ वो सब आपको बताऊंगा और इसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़िश्ता रात मुस्लिम ममालिक के सफ़ीरों को भी बुलाया, उनके साथ भी इसी मामले के ऊपर तफसीली बातचीत हुई है। कानून साजी पाकिस्तान का अंदरूनी मामला करार दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने एक वज़ीर को ख़ास तौर पर तनबीह भी की है और उनसे कहा है कि वो अपनी गुफ्तगू में मामलात की संगीनी के पेश नज़र या हसासियत के पेश नज़र बहुत मोहतात होकर बातचीत करें। वो वज़ीर कौन से हैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दो अहम मुआहदों की मंजूरी दी गई है। दोनों मुल्कों के दरमियान सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल कायम होने जा रही है। किस तरह से ये काम करेगी वो मैं आपको आने वाले दिनों में बताऊंगा। और आज ही काबीना इजलास में 2 ऑर्डिनेंस भी मंजूर किए गए हैं। वफाकी काबीना ने या वफाकी हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल करने का इख्तियार दे दिया है। अब आगे क्या होगा उस बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं यूरोपीय पार्लियामान में पेश की गई उस करारदाद की जिसका इन दिनों पाकिस्तान में काफ़ी चर्चा है। अभी हम फैटफ की ग्रे लिस्ट से निकले नहीं हैं कि GSP+ स्टेटस वापस लिए जाने की तलवार पाकिस्तान पर इस वक्त लटकना शुरू हो गई है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि यूरोपीय यूनियन पाकिस्तान से ये मुतालबा कर रहा है कि पाकिस्तान नामूस रिसालत से मुतालिक या तौहीन रिसालत से मुतालिक जो कवानीन हैं उनमें तब्दीली करे। ख़ास तौर पर इंसदाद दहशतगर्दी के जो कवानीन हैं वो भी बदले ताकि नामूस रिसालत का कोई कानून इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत तक ना जा सके। उनकी नज़र में पाकिस्तान में ये कानून मिसयूज़ हो रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ एक अलग इजलास भी बुलाया और पाकिस्तान की पोजीशन और हुकूमती हिकमत अमली क्या है वो अपने मुआशी टीम और वज़रा को क्लियर की और आज काबीना के सामने भी ये मामला रखा गया। अब इस मामले पर क्या यूरोपीय यूनियन का दबाव पाकिस्तान बर्दाश्त कर ले, क्योंकि अगर GSP+ स्टेटस हमारे हाथ से निकला तो 3 से 6 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट हमारे हाथ से चली जाएगी। अब ये फ़ैसला मुस्लिम ममालिक ने करना है, मुस्लिम लीडरशिप ने करना है कि कौन सी चीज़ अजीज़ है। यही वो मामला है जो वज़ीर-ए-आज़म ने अपने वज़रा के सामने भी रखा और तमाम मुस्लिम ममालिक के सफ़ीरों का एक अहम इजलास बुलाया और उनके सामने भी ये मामला रखा और उनसे भी ये कहा गया कि फ़ैसला पूरी मुस्लिम उम्मा ने करना है कि हम किसको वेटेज देंगे। इस सारे मामले पर ऐसा भी नहीं हो सकता कि पाकिस्तान तनहा खड़ा हो जाए और सारे मुस्लिम ममालिक एक तरफ हों और पाकिस्तान एक तरफ हों। तो बहुत ज़रूरी था कि मुस्लिम ममालिक की राय को भी सुना जाए। तो ट्रैक 2 डिप्लोमेसी भी शुरू करने का फ़ैसला किया गया है हुकूमत की तरफ से। जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं यूरोपीय यूनियन के, जो जायज़ तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको दूर किया जाएगा, लेकिन उनकी इंस्ट्रक्शन पर या उनकी डिक्टेशन पर पाकिस्तानी कवानीन नहीं बदले जा सकते और बिलखसूस तौहीन रिसालत या नामूस रिसालत से मुताल्लिक कोई कानून तब्दील नहीं किया जाएगा। ये वज़ीर-ए-आज़म ने वाज़ेह अंदाज़ में कहा और ये भी आज काबीना को बताया गया कि ये करारदाद सिर्फ पाकिस्तान के हवाले से नहीं है, भारत के हवाले से, वहाँ की अक़लियतों के हवाले से भी एक करारदाद पेश की गई। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से जो करारदाद है वो इसलिए भी हाईलाइट की गई कि पिछले कुछ दिनों में यहाँ पर फ़्रांस के सफ़ीर को निकालने के हवाले से कुछ मजहबी जमात के धरने हुए, एहतजाज हुए और यूरोपीय यूनियन ये समझ रहा है कि पाकिस्तान में शायद ये मामला आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है और इसका दुरुस्त इस्तेमाल नहीं हो रहा। जबकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ यह है कि हम अपनी सरज़मीन को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए कवानीन अपने मुल्क के मुताबिक बना रहे हैं, उसमें किसी मुल्क की या किसी पार्लियामान की डिक्टेशन की ज़रूरत नहीं है कि ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। अगर यूरोपीय यूनियन को इस हवाले से तशवीश है तो पाकिस्तान की हुकूमत अपने तौर पर कार्रवाई कर रही है। ऐसे ग्रोहों के ख़िलाफ़ या ऐसे ग्रुप्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है जो इस कानून का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। तो रियासत पाकिस्तान जब अपने तौर पर एक्शन ले रही है, अपने तौर पर कानूनी कार्रवाई कर रही है बग़ैर किसी दबाव के, तो फिर
باہر سے پاکستان کو ڈکٹیٹ نہ کیا جائے یا پاکستان کو یہ کہا نہ جائے کہ یہ قانون بدل دیں یا وہ قانون بدل دیں. یہ لا آف دی لینڈ ہے, یہ پاکستان کے زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے اپنایا جاتا ہے. اس لیے وزیر اعظم عمران خان نے آج کابینہ کے اجلاس میں دو ٹوک انداز میں کہا کہ ناموس رسالت یا توہین رسالت کا کوئی قانون تبدیل نہیں کیا جائے گا. اس سے زیادہ اہم معاملہ حکومت کے لیے, ریاست کے لیے یا پاکستان کے لیے یا بطور مسلمان ان کے لیے ہو نہیں سکتا. تحریک لبیک کے خلاف ہونے والے ایکشن کا بھی آج حوالہ دیا گیا اور یہ بتایا گیا کہ ٹی ایل پی کے خلاف جتنا بھی اب تک ایکشن ہوا ہے وہ کسی بیرونی دباؤ کی وجہ سے نہیں ہوا, وہ حکومت پاکستان نے اپنی مرضی اور زمینی حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا. جب حکومت پاکستان خود ایکشن لے رہی ہے تو پھر باہر سے کوئی پیغام نہیں آنا چاہیے تھا. اس پر افسوس کا اظہار کیا گیا, لیکن چونکہ معاملہ بہت حساس ہے, پاکستان کی معیشت ہل کر رہ سکتی ہے جی ایس پی پلس اسٹیٹس واپس لیے جانے سے, تو یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ اگر یورپی یونین کے تحفظات ہیں تو پاکستان کو اسے ایڈریس کرنا چاہیے, ان تحفظات کو دور کرنے کے لیے کوشش کی جانی چاہیے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. ایف اے ٹی ایف کے معاملے سے نکل نہیں پا رہے اور اگر جی ایس پی پلس اسٹیٹس بھی نکل گیا ہاتھ سے تو بہت ساری سینکشنز پاکستان کے اوپر لگ سکتی ہیں جس کا خمیازہ پاکستان کی معیشت کو بھگتنا پڑ سکتا ہے. اس لیے اس سارے معاملے سے حکومت کا براہ راست اس طرح سے کوئی فیلئر نظر نہیں آ رہا کہ حکومت نے کوئی ایسا کام کیا ہو جس کی وجہ سے یہ جی ایس پی پلس اسٹیٹس واپس لیے جانے کی قرارداد پیش ہوئی, لیکن پاکستان کے زمینی حالات اور موجودہ صورتحال اس طرف یا اس جانب بڑھنے لگ گئی کہ ہمیں اس طرف اب آنا پڑا. تو اب فیصلہ یہ ہوا ہے کہ یورپی یونین کے تحفظات دور کرنے کے لیے ٹریک 2 ڈپلومیسی بھی شروع کی جائے گی, یعنی بیک اینڈ پر بھی بات چیت جاری رہے گی اور پاکستان کے موقف سے انہیں باضابطہ طور پر آگاہ کیا جائے گا اس سے پہلے کہ یہ اسٹیٹس واپس لیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم نے OIC کے تمام سفیروں سے ملاقات کی ہے, یعنی آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز, ان کے جتنے سفیر اس وقت پاکستان میں ہیں مسلمان ممالک کے, ان کو وزیر اعظم آفس بلایا گیا. جیسا کہ وزیر اعظم کی جانب سے وعدہ کیا گیا تھا کہ توہین رسالت کا کوئی معاملہ یا اسلام و فوبیا سے متعلق جتنے معاملات ہیں اس کو وہ عالمی سطح پر, مسلم ممالک کی سطح پر فرنٹ پر لیڈ کریں گے. اور اسی سلسلے کی ایک کڑی کے پیش نظر تمام اسلامی ممالک کے سفیروں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا گیا اور ایک بہت طویل اور سیر حاصل بحث ہوئی اور اسلام و فوبیا سے متعلق کچھ باتیں کی گئیں. ان کے چیدہ نکات میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتا ہوں. وزیر اعظم آفس کی جانب سے آفیشیل جاری کی گئی پریس ریلیز جو گزشتہ رات جاری کی گئی تھی, اس کے مطابق وزیر اعظم نے ان سفیروں کے سامنے اپنے وہ خطوط رکھے جو انہوں نے اسلامی ممالک کے سربراہان کو لکھے ہیں. ان کا حوالہ دیتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان دنیا بھر کے مذاہب کے درمیان ہم آہنگی چاہتا ہے, لیکن یہ بھی نہیں چاہتا کہ اپنے مذہب کی کسی بھی قیمت پر توہین ہو یا کسی بھی سطح پر اس میں گستاخانہ خاکے شائع کیے جائیں یا 1.5 ارب مسلمانوں کے جذبات مجروح کیے جائیں. اس لیے بہت ضروری ہے کہ تمام مسلم امہ کم از کم ایک پلیٹ فارم پر اکٹھی ہو. آزادی اظہار کی آڑ میں مقدس ہستیوں کی توہین کی اجازت نہیں ہونی چاہیے اور اس سلسلے میں تمام اسلامی ممالک متفق ہو کر, متحد ہو کر ایک پلیٹ فارم سے آواز بلند کریں اور دنیا کو بتائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن پاک کے حوالے سے ہمارے دلوں میں کتنا زیادہ احترام موجود ہے. اس حوالے سے UAE کے سفارت خانے کی جانب سے بھی پیغام جاری کیا گیا اور انہوں نے اپنے ٹویٹر پیغام پر بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے یہ انیشیٹو لیا گیا, اسلام و فوبیا کے خلاف پوری اسلامک کمیونٹی کو متحد ہونے کا پیغام دیا گیا ہے. یہ میں نے کسی اور کنٹری میں, اسلامک کنٹری میں کسی اور اسلامی لیڈر کی جانب سے یہ انیشیٹو کم از کم اب تک ہوتے نہیں دیکھا. تو اس بارے میں وزیر اعظم عمران خان کی جو کوشش ہے, ایک تو اس کو سراہا جانا چاہیے اور ان کی جو نیت ہے کم از کم اس کے اوپر کوئی ڈاؤٹ اب باقی نہیں ہونا چاہیے. چونکہ معاملہ حساس ہے اس لیے یہ بھی درخواست کی گئی ہے وزراء سے کہ اس معاملے کے اوپر محتاط رویہ اپنایا جائے اور بہت ہی محتاط گفتگو کی جائے. خاص طور پر علی محمد خان جو ان سارے معاملات کے اوپر کافی جذباتی بھی ہو جاتے ہیں اور کافی ووکل رہے ہیں, ان کی ان معاملات کے اوپر رائے کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے, وہ کھل کر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں. تو وزیر اعظم نے آج انہیں بھی نام لے کر ہدایت کی کہ آپ خاص طور پر کوشش کریں کہ اس بارے میں کوئی بھی بیان دیتے وقت احتیاط کریں اور محتاط گفتگو کریں. اور آخر میں بات کرتے ہیں تھوڑی سیاسی صورتحال کی, ملک میں جاری انتخابی معاملات اور اس میں ہونے والی بے ضابطگیوں, بے قاعدگیوں کی, جس کا رونا ہر طرف رویا جا رہا ہے. آج الیکشن کمیشن نے کراچی کے حلقہ NA 249 میں
वोटों की दोबारा गिनती के अहकामात जारी कर दिए हैं। ये मामला रोकने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की जो कोशिशें हैं उस हवाले से 2 ऑर्डिनेंस आज काबीना में मंजूर कर लिए गए हैं और वफाकी काबीना ने इस ऑर्डिनेंस के तहत इलेक्शन कमीशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के इस्तेमाल का इख्तियार दे दिया है। ये ऑर्डिनेंस आज काबीना से मंजूर हो गए हैं और अब सदर मुमलिकत के पास जाएंगे, जिनके दस्तखत से बाज़ाब्ता ये ऑर्डिनेंस नाफिजुल अमल हो जाएगा और इसके तहत वफाकी काबीना इलेक्शन कमीशन को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के इस्तेमाल का इख्तियार दे सकेगी। ख़बरें और भी बहुत सी हैं, ख़ास तौर पर सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले कुछ अहम मुआहिदों के हवाले से, सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल के क़याम के हवाले से बड़ी ज़बरदस्त डिटेल्स हैं, वो मैं आपको आने वाले दिनों में बताता रहूँगा। आज तक के लिए इतने, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।